अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक फ़ौजी पर बीती सच्ची और दिल दहला देने वाली कहानी, जिसे जब भी वो रात याद आती है तो वो सहम उठता है। जज्बात की एक हल्की सी लहर ने उसे कैसे खतरों के गिरदाब में धकेल दिया था। गो के ये सच बयानी अकल की कसौटी पर परखी नहीं जा सकेगी, लेकिन फिर भी इसका एक एक हर्फ सच पर मबनी है। 1972 का दिसंबर आज़ाद कश्मीर में दाखिल हुआ। अपने साथ वो सर्द बर्फबारी भी ले आया। अमूमन वहाँ बर्फबारी दिसंबर के आखिर में या जनवरी के शुरू में होती है, लेकिन अब की बार शुरू में ही ऊपर पहाड़ों पर बर्फबारी और सर्द हवाएं थीं। उन्हीं दिनों का जिक्र है कि एक वैगन मुसाफिरों से भरी मुजफ्फराबाद से रावलाकोट की जानिब जा रही थी। तमाम मुसाफिर खामोश बैठे मौसम के खतरनाक तेवर देख रहे थे। कोहाला तक सड़क ठीक थी और उससे आगे ये इंतहाई टूट फूट का शिकार थी। उसी वजह से हिचकोलों के साथ उसकी रफ्तार इंतहाई कम थी। बारिश, धुंध और शदीद सर्दी ने सबको अधमुआ किया हुआ था। वाजिद अली ड्राइवर के पीछे अपनी सीट पर सर टकाए खिड़की के पार बादलों, धुंध, पहाड़ों और दरियाए नीलम को देखता हुआ अपने ख़ानदान और घर को याद कर रहा था। वो इस बार पूरे 6 माह बाद घर जा रहा था, जहां उसकी माँ, भाई, बीवी और 6 साला बेटी उसका शिद्दत से इंतज़ार कर रही थी। उसने अपने आने की खबर ख़त में लिखकर भेज दी थी, मगर उसका ये खदशा बजा था कि इतने ख़राब मौसम में ख़त उसके गांव तक बरवक्त नहीं पहुंच सकेगा। ये हमेशा से वहाँ होता आया था कि उधर मौसम ख़राब हुआ और इधर पूरी वादी का कारोबार ठप हो गया। वो दरमियाने कद का मजबूत और कड़ियल फ़ौजी जवान था। फ़ौज में वो सिपाही भर्ती हुआ और तरक्की पाते पाते लाइस नाइक के ओहदे पर आ पहुंचा था। उन दिनों उसकी पोस्टिंग मुजफ्फराबाद आर्मी कैंप में थी। वो रावलाकोट से कुछ फासले पर वाक़े एक गांव बंजोसा का रहने वाला था। वैगन आहिस्ता आहिस्ता ख़तरनाक मोड़ काटते चली जा रही थी। वो सोच रहा था कि जिस रफ्तार से वैगन चल रही है, ये इशा की नमाज तक रावलाकोट पहुंचेगी। बंजोसा गांव ऊपर पहाड़ के दामन में था। वहां तक कोई सवारी नहीं जाती। दिन में वैगनें दरमियान में वाक़ई बंजोसा झील तक जाती थीं, जहां एक खूबसूरत रेस्ट हाउस बुलंद पहाड़ों और ऊंचे दरख्तों के बीच वाक़ था। झील से गांव 1 घंटे की पैदल मुसाफत पर था। मौसम की खराबी और रात के अंधेरे की वजह से अब सिर्फ जीप ही उसे झील तक ले जा सकती थी और आगे का जंगल उसे पैदल अबूर करना था। गोया बीवी बेटी से आज मिलने का ख्वाब पूरा होता नजर नहीं आ रहा था। दिसंबर के महीने में पहाड़ से वो नीचे गांव में आ जाते थे, मगर इस बार वाजिद को छुट्टी देर से मिली थी। भाई ने खत से बता दिया था कि वो इंतज़ार में है ताकि दोनों मिलकर सामान नीचे गांव वाले घर में शिफ्ट कर सकें। बर्फबारी वक्त से पहले शुरू हो गई और घर वाले एक तरह से ऊपर फंसे हुए थे। अब उनका पहाड़ पर रहना बहुत मुश्किल हो गया था। गांव का घर उन दिनों खाली पड़ा था, मगर ज़रूरत का सारा सामान उसमें हर वक्त मौजूद रहता था। जलाने की लकड़ी, रज़ाइयाँ, तकिए, चारपाइयाँ, आटा और बर्तन के अलावा दूसरा ज़रूरी सामान और पानी उसमें मौजूद था। घर के तमाम अफराद के पास तालों की चाबियाँ होती थीं, जो घर पर लगा रहता था। उसका घर 3 सिमतों से घने और बुलंद दरख्तों में घिरा था। सफ़ेदे और चीड़ के दरख्त उसके घर के साइबान थे। उसके गांव का घर वाकई बहुत प्यारा था। ऊपर पहाड़ वाले घर तक का रास्ता जंगल से होकर गुजरता था। जुमे की नमाज पढ़कर वो मुजफ्फराबाद से रवाना हुआ था। वो चाहता तो ये था कि शाम तक अपने घर पहुंच जाए, मगर बारिश, धुंध और आगे महसूस होती बर्फबारी उसकी ख्वाहिश के आगे खड़ी नजर आई। उसे अंदाज़ा था कि आगे रावलाकोट से गांव तक का रास्ता एक दलदल में तब्दील हो चुका होगा। वो एक तरबियत याफ्ता सिपाही भी था, इसलिए चढ़ाई तय करना कोई इतना मुश्किल न था। वो पहाड़ों का बासी था, पहाड़ों का मजाज उससे ज़्यादा कौन जानता था। मौसम तो अबतर से अबतर होता जा रहा था। उनकी वैगन देरकोट और फिर गाज़ियाबाद से निकलकर पानी वाला ज़ियारत तक सुस्त रफ्तारी से चली जा रही थी। असर की नमाज के लिए वो गाज़ियाबाद में रुके थे। ड्राइवर कह रहा था कि शाम की नमाज हम ज़ियारत जाकर पढ़ेंगे। वैगन आरजा से होती हुई ज़ियारत पानी वाला पहुंचने वाली थी। वहाँ पीर सैयद जिन्नात शाह का मज़ार था। पूरा इलाका उनका अकीदतमंद था। उसने सोचा कि वो आज इसी बहाने मज़ार पर भी हाज़िरी दे देगा। वो पानी वाला ज़ियारत में दाखिल हुए तो शाम उतर चुकी थी और रात की स्याही में बदल गई थी। पूरे इलाके को बुलंदो बाला पहाड़ों ने घेरा हुआ था।
बाजार ख़त्म होने से पहले वैगन एक चाय खाने के सामने रुकी। साथ ही मस्जिद थी। मुसाफिरों ने मिलकर वहाँ शाम की नमाज अदा की। नमाज के बाद गर्मा गर्म चाय पी। चाय ख़त्म करने के बाद वो उठा और फातिहा पढ़ने ज़ियारत की जानिब चला। बाजार के इख्तिताम पर बाईं तरफ कुछ सीढ़ियाँ ज़ियारत की जानिब उतर रही थीं और सहन के गिर्द बुलंदोबाला दरख्त जो ज़ियारत को घेरे हुए थे। बारिश थम चुकी थी। फिर वो सैयद जिन्नात शाह के मज़ार की सीढ़ियाँ उतरता चला गया। उसने वहाँ फातिहा ख्वानी की। फिर उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। दुआ ख़त्म करने के बाद वो घूमा तो वहाँ चादर से चेहरा ढांपे एक उम्र रसीदा शख्स खड़ा था। उस आदमी ने गहरे लहजे से वाजिद का नाम पूछा। वाजिद ने अपना नाम बताया तो दोबारा उसने पूछा, कहाँ जा रहे हो? एक अजनबी की ये बेतकल्लुफ़ी उसे पसंद ना आई। उसे पहला ख्याल ये आया कि ये कोई मज़ार पर भीख मांगने वाला है। जवाब देने की बजाय उसने जेब से बटवा निकाला और 5 रुपए निकाल कर उसकी जानिब फड़ाए और बोला, ये रख लो और मेरे लिए दुआ करना। उस शख्स ने नोट की जानिब नज़र उठाकर भी नहीं देखा और उसी लहजे में बोला, आगे मौसम बहुत ख़राब है, रास्ते बर्फ़ से ढक चुके हैं, रात मज़ार पर ठहर कर सुबह चले जाना। मेरी फ़िक्र न करो, मैं उन इलाकों में पल कर जवान हुआ हूँ, मैं आराम से चला जाऊँगा, तुम भी जाकर आराम करो और ये पैसे रख लो। तो फिर ऐसा कर, आस पास कुछ गरीब गुरबा रहते हैं, अपने सर का सदका उतारते जाओ। उसी दौरान वैगन के ड्राइवर ने मुसाफिरों को बुलाने के लिए हॉर्न बजाए। वाजिद ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया और उसकी जानिब देखे बगैर मज़ार से बाहर आया और सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ सड़क पर आ गया। वाजिद ने मुड़कर नीचे मज़ार की जानिब देखा तो वो शख्स मज़ार से निकलकर उसकी जानिब तशवीश और हमदर्दी भरी नज़रों से बगैर पलके झपकाए देख रहा था। वैगन रवाना हुई तो रास्ता और ज़्यादा मुश्किल हो गया। वैगन धीरे धीरे बढ़ती हुई जब रावला कोट पहुंची तो रात के 9 बज चुके थे। सड़क पर ना आदमजात का पत्ता था। हर जानिब बर्फ की चादर बिछी थी। वो वैगन से उतरा, अपना बैकपैक पेट पर लटकाया और पहला ख्याल उसके जहन में ये आया कि क्यों ना रात रावला कोट में बसर कर लूं और सुबह होते ही बंजोसा गांव का सफ़र करूं। मगर बीवी और बेटी की मोहब्बत ने उसे सफ़र जारी रखने पर मजबूर कर दिया। उसने ये सोचा कि मैं पहाड़ वाले घर तक तो नहीं मगर बंजोसा गांव तक तो पहुंच सकता हूँ। वहाँ गांव में भी उसका घर था। उसने सोचा कि घर में रात बिताकर सुबह 1 घंटे से पहले अपने प्यारों के पास पहुंच जाऊंगा। अड्डे पर एक टिक्का शॉप खुली थी। साथ वाला खोखा भी खुला था। वो टिक्का शॉप की जानिब चल पड़ा। सड़क पर कीचड़ ही कीचड़ था, पर वो अपने मजबूत फौजी बूटों की वजह से आराम से चलता हुआ टिक्का शॉप के सामने जा खड़ा हुआ। वाजिद ने टिक्कों और रोटियों का ऑर्डर दिया। फिर उसने इशा की नमाज अदा की और फिर अपना ऑर्डर ले लिया। अब वो उस जानिब चल पड़ा जहाँ कुछ जीपें खड़ी थीं। आखिरी वैगन निकल चुकी थी। अब सिर्फ जीप मिल सकती थी, उसके ज़रिए वो बंजोसा झील तक जा सकता था। एक जीप का ड्राइवर माजिद की जान पहचान का था। वाजिद ने उससे हाथ मिलाया और मुजफ्फराबाद से अपने सफ़र की दास्तान मुख्तसर करके सुनाई। कहा कि वो ऊपर पहाड़ पर अपने घर अभी जाना चाहता है। ड्राइवर ने पहाड़ की बुलंदी को नज़रों में जांचा और फिर उसे बर्फ़ की सफ़ेद चादर ओढ़े देखा तो बोला कि रात यहीं रावला कोट में रुक जाओ, इस वक्त ऊपर जाना ख़तरनाक है। वाजिद उसकी बात सुनकर हंसा और बोला कि एक फ़ौजी को ख़तरों से डराते हो? मैं अभी घर पहुंचना चाहता हूं, अगर ना गया तो बेचैनी बढ़ती जाएगी। ड्राइवर खामोश रहा। ड्राइवर बंजोसा झील तक जाने से भी कतरा रहा था, मगर जिस तरह हर पाकिस्तानी अपनी फ़ौज को एहतराम देता है वो ड्राइवर भी देता था। साथ ही उसकी जान पहचान वाला भी था। खैर, ड्राइवर अपनी सीट पर आ बैठा। साथ वाली सीट वाजिद ने संभाल ली। ड्राइवर ने ज़ोर से बिस्मिल्लाह पढ़ी और फिर आहिस्ता आहिस्ता बंजोसा गांव के रास्ते पर चल पड़ा। उस वक्त रात के 10:30 बज रहे थे, मगर ऐसा लगता था कि रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी है। जीप आहिस्ता आहिस्ता चलती मोड़ काटती बंजोसा गांव जाने वाली सड़क पर आई और फिर जोर लगाती हुई चढ़ने लगी। कश्मीर में एक ख़ास किस्म की मिट्टी पाई जाती है जिसे कस मिट्टी कहते हैं। ये मिट्टी थोड़ी सी भी बारिश पड़े तो कीचड़ में तब्दील हो जाती है। पहले बारिश और फिर बर्फबारी ने रास्ते को दलदल बना दिया था। एक जगह जीप कीचड़ और बर्फ में ऐसी धसी के आगे चलने से इनकार कर दिया। इंजन कई बार गुर्राया मगर जीप टस से मस न हुई। ड्राइवर की आंखों में तशवीश थी। यहाँ जीप का फंस जाना उन दोनों की मौत का सबब भी बन सकता था। रात के तीसरे पहर तो दर्जा हरारत और ज्यादा गिर जाता है और जीप उनके लिए बर्फ खाना बन सकती थी। ड्राइवर ने वाजिद से कहा कि नीचे उतरकर धक्का लगाना पड़ेगा। जब वो जीप से नीचे उतरा तो उसके पांव घुटनों तक बर्फ में धंस गए। फिर वाजिद ने जीप को अपनी पूरी ताकत से धक्का लगाया। फिर बड़ी मेहनत के बाद टायर की गिरफ्त जमीन पर जरा मजबूत हुई और वो झटके से गुर्रा कर आगे बढ़ी। जब वो बंजोसा झील तक पहुंचे तो रात के 12 बज रहे थे।
वो जीप से उतरा तो देखा कि झील के साथ रेस्ट हाउस मुकम्मल तारीकी में डूबा हुआ है। रेस्ट हाउस को देखकर महसूस होता था कि ये कभी आबाद रहा होगा मगर अब भूतों का मस्कन है। ड्राइवर नीचे उतरा। ऊपर पहाड़ पर माजिद साहब सुबह चले जाना, बंजोसा पहुंचने वाले हैं, वहां अपने घर में रात गुजार लेना। गांव से आगे चढ़ाई पर इस वक्त चढ़ना अक्लमंदी ना होगी। टॉर्च तो होगी ना तुम्हारे पास? हाँ टॉर्च है। अच्छा ये डंडा रख लो, इस वक्त जंगली जानवर भी सड़क के करीब आ जाते हैं, ड्राइवर ने कहा। वाजिद ने अपने बैकपैक से टॉर्च निकाली, बैग को पीठ पर लटकाया, डंडे के साथ तीनों शॉपर मजबूती से बांधे और उसे बाएं कंधे पर रखा। ड्राइवर ने उसे खुदाहाफिज कहा और जीप मोड़कर वापस चला गया। फिर उसने मुड़कर रेस्ट हाउस की जानिब देखा और तादेर उसे देखता रहा। अगर उसे थोड़ी सी भी ये उम्मीद नजर आती कि रेस्ट हाउस में कोई चौकीदार होगा तो वो ऊपर गांव जाने का इरादा तर्क करके रात वहीं ठहर जाता। उसे मालूम था कि सर्दियों में इस बंजोसा झील के रेस्ट हाउस का सारा अमला और चौकीदार नीचे रावलाकोट चले जाते हैं। उसने अल्लाह का नाम लिया, टॉर्च की रोशनी सामने डाली और कदम बढ़ा दिए। उसने लकड़ी का पुल पार किया और बंजोसा गांव वाले रास्ते पर नपे तुले कदम से चल पड़ा। उसके लिए चीज़ों के वजन के साथ बर्फ में चलते हुए चढ़ाई चढ़ना बहुत दुश्वार था। फिर इर्द गिर्द के माहौल ने भी अपनी एक दहशत कायम की हुई थी। बुलंद दरख्तों की जगह उसे कोई गैर मर्रई मखलूक खड़ी नजर आई। वो बार बार अपने आप को कोस रहा था कि उसे नीचे रावलाकोट ही रुक जाना चाहिए था। उसे मालूम था कि रात को इस अंधेरे में जब इंसान सोते हैं तो जंगलों बियाबानों में अनदेखी मखलूक जाग उठती है। दिल ही दिल में कुरान पाक की सारी सूरतों का विर्द वो करता जा रहा था। जब उसने दूर जंगल से जरा हटकर अपने गांव के अंधेरे में डूबे मकानात देखे तो उसकी आंखों में खोई हुई जिंदगी वापस आने लगी। अब रात के तकरीबन 1:45 बज रहे थे। उसने रात अपने इस गांव के घर में बसर करने का इरादा कर लिया था, क्योंकि उसके लिए बहुत मुश्किल था कि इतना ही सफर आगे ऊपर पहाड़ पर कर सके। वो बर्फ में धंसता हुआ अपने घर के करीब पहुंचा तो उसे तहफ्फुज़ का एहसास हुआ। वाजिद ने लकड़ी का डंडा दीवार से टिकाया और अपनी जेब से ताले की चाबी निकाली। जब टॉर्च की रोशनी ताले पर डाली तो दरवाजे की कुंडी खुली हुई थी और ताला गायब था। वो लम्हा भर के लिए चकरा गया, सोचने लगा कि आया घर में कोई है या ये ताला गांव के लड़कों ने खोला है। वो जानता था कि इस घर को कभी कभार गांव के लड़के ताश खेलने के लिए इस्तेमाल करते थे। उसने जमीन पर टॉर्च की रोशनी फेंकी तो ताला नीचे पड़ा था। ताले पर तो कोई जर्ब भी न थी, पास हथियार तो कोई न था, मगर अपने आप पर यह भरोसा था कि 2-3 पर तो वो अकेला ही हावी हो जाएगा। उसने जब दरवाजे को अंदर की जानिब धकेला, दरवाजा सीधा एक कमरे में खुला। वो अंदर दाखिल हुआ। उसने टॉर्च की रोशनी में देखा तो वहाँ किसी को न पाया। उस कमरे में एक जानिब 4 पाइयाँ रखी थी, खाली घी के कनस्तरों में पानी भरा हुआ था। वो आहिस्तगी से आगे बढ़ा और उसने कमरे के दरवाजे के दोनों पट अंदर की जानिब खोल दिए। वहाँ पे भी 4 पाइयाँ बिछी हुई थी, लोहे के ट्रंक थे। उसने ट्रंकों के ताले चेक किए तो वो सालिम थे। सब चीज़ें अगर अपनी जगह पर मौजूद हैं तो फिर इस ताले को तोड़ने वाले का मकसद क्या हो सकता है। खैर उसने अपनी जैकेट उतारी, जूते वगैरह उतारे, एक शलवार कमीज का जोड़ा निकाल कर पहन लिया। फिर मुंह हाथ धोकर बड़े कमरे में आया। लालटेन जलाई तो कमरे में हर जानिब जर्द सी रोशनी फैल गई। फिर वो एक चारपाई पर सस्ताने के लिए लेट गया। टाइम देखा तो रात के 3 बजे थे। कुछ देर सस्ताने के बाद उसे ठंड महसूस होने लगी। कमरे में सूखी लकड़ियों का ढेर था, खुश्क ओपले भी थे। उसने सोचा क्यों ना आतिशदान में आग जलाई जाए। उसने लकड़ियां वगैरह इकट्ठी की और उन्हें आग दिखाने के लिए उसने माचिस की तीली निकाली ही थी कि उसे दाएं जानिब कोने से किसी की सिसकारी सुनाई दी। वो उछल पड़ा। उसने आवाज की सिम देखा तो 2 गोल और चमकती हुई आंखें उसे देख रही थी। उसे अंदाजा हो गया कि ये कोई जानवर नहीं, इंसानी होला है। उसके तो हाथ पांव शल हो गए, जिस्म के सारे पट्टे अकड़ चुके थे। चंद लम्हे वो देखता रहा, फिर हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? इसी दौरान उसने जांच लिया था कि वो कोई लड़की है जो चादर में लिपटी बैठी है। सिर्फ चेहरा उसे नजर आ रहा था। वहां से कोई जवाब ना आया। वो 20-22 साल की एक इंतहाई खूबसूरत लड़की थी। आंखें चमकदार, रंग तांबे की तरह और उसकी नाक पतली थी। होंठ पतले पतले खूबसूरत से, सुर्ख रंग की चादर ओढ़ रखी थी उसने। उसके चेहरे और बालों के सिवा उसको और कुछ नजर ना आया। वो इस तरह बैठी थी जैसे रुकू में हो, डरी सहमी सी लग रही थी। वाजिद के जहन में ख्याल आया कि शायद रास्ता भटकी हुई है, मगर उसे हैरत थी कि उसको इतनी देर तक उसकी मौजूदगी का एहसास क्यों ना हुआ। कौन हो तुम और अंदर कैसे आई हो? मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, जवाब दो। अगर तुम कुछ बोलोगी नहीं तो तुम्हें खींच कर नीचे उतार लूंगा। ये कहकर वाजिद आगे बढ़ा तो वो बोली, तुम्हें तुम्हारे प्यारों का वास्ता मुझे हाथ ना लगाना। ठीक है मैं नहीं आता, मगर तुम मुझे अपने बारे में बताओ। मैं खड़ा बट की रहने वाली हूँ।
اس کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ واجد کو محسوس ہوا کہ پہاڑ پر کوئی بانسری کی مدھر دھن بج رہی ہو۔ واجد جانتا تھا کہ کھڑا بٹ یہاں سے کچھ دور ایک پہاڑی گاؤں ہے۔ یہاں تمہیں کون چھوڑ گیا ہے؟ وہ میری شادی زبردستی کر رہے تھے، میری محبت کسی اور کے لیے تھی جس کے لیے گھر سے بھاگی، وہ بھی کہیں غائب ہو گیا۔ میں گھر سے سارا زیور بھی اٹھا لائی، پھر مجھے وہ دغا دے گیا۔ اس نے اپنے خوبصورت ہاتھ چادر سے باہر نکالے تو دونوں ہاتھوں میں قیمتی زیور تھے۔ واجد دیکھ کر حیران اور پریشان ہو گیا۔ زیورات سے بھر کر لڑکی کا حسن اسے دیوانہ کر رہا تھا۔ اتنی حسین و جمیل شکل شاید ہی اس نے کبھی پہلے دیکھی ہو۔ وہ تو آسمان سے اتری کوئی مخلوق لگ رہی تھی۔ واجد کے پوچھنے پر اس نے اپنا نام لیلا بتایا۔ اوپر تم سے بات کرنی مشکل ہو رہی ہے، میں اس دوران آتش دان جلاتا ہوں۔ آتش دان مت جلاؤ، مجھے گرمی لگ رہی ہے۔ اب جب واجد نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ چارپائی پر بیٹھی تھی۔ وہ حیران تھا کہ کمرے میں ابھی تک ٹھنڈ ہے مگر لڑکی سے کوئی تپش نکل رہی تھی جو واجد کو بے خود کیے جا رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بے خود ہوا جا رہا ہے۔ بڑی مشکل سے اس نے خود پر قابو پایا اور کھانا نکالنے کے لیے اٹھ گیا۔ تمہیں بھوک لگی ہوگی نا، یہ لو۔ واجد نے نان تکے کا شاپر کھولا۔ نہیں، میں تکے نہیں کھاؤں گی، اگر پھل ہیں تو وہ کھا لوں گی۔ پھر اس نے پھلوں کا لفافہ دیا۔ پھل اس نے رغبت سے کھا لیے۔ واجد نے کھانا کھایا، اس لڑکی نے پھل کھایا، پھر واجد اس کے ساتھ والی چرپائی پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس کے اندر ایک عجیب سی کیفیت انگڑائی لینے لگی تھی۔ میں فوجی سپاہی ہوں، اگر ضرورت محسوس ہوئی تو کیمپ کمانڈر سے بھی مدد لے سکتا ہوں، تمہیں ذرا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ واجد کو ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے اسے کسی خاص مقصد کے لیے اکسا رہی تھی وہ لڑکی۔ واجد نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہاتھ تھامتے ہی اس کے بدن میں سنسناہٹ سی دوڑ گئی۔ اس نے اپنے ہاتھ نہیں چھڑوائے۔ واجد اسے اس کی رضامندی سمجھا۔ اس نے آگے ایک قدم بڑھایا اور لیلا کے گلابی گالوں کو چھوا تو وہ شرما گئی۔ وہ خود بھی وجیح انسان تھا۔ لیلا کو رام کرنے میں اس کی خود اعتمادی اس کے کام آ رہی تھی۔ لڑکی خاموش تھی۔ واجد نے اس کو کندھوں سے پکڑ کر اپنے سینے سے لگایا تو وہ بولی، لالٹین کی روشنی کم کر دو۔ اب واجد اپنے پورے حواس کھو چکا تھا۔ شیطان نے اپنا غلبہ پا لیا تھا۔ نیم اندھیرے میں شیطانی کھیل شروع ہوا۔ وہ اسے اپنانے کے وعدے کر رہا تھا اور وہ اس سے کہہ رہی تھی کہ اپنا سب کچھ میں نے تمہارے سپرد کر دیا ہے تو اب تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ میری زندگی میں ایک ہی مرد آیا ہے اور وہ تم ہو، مرتے دم تک تمہارا پیچھا کروں گی۔ وہ مدہوش ہو کر کہہ رہا تھا کہ میں مر کر بھی تم کو نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ ایک مرد کا وعدہ ہے اور مرد اپنے وعدے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ وہ مطمئن ہو کر نیند کی وادی میں چلا گیا۔ جب آنکھ کھلی تو کمرے کے درزوں سے دن کی روشنی شعاؤں کی صورت اندر آ رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر دیکھا تو لیلا دوسری چارپائی پر بیٹھی اسے معنی خیز انداز سے دیکھ رہی تھی۔ واجد نے پوچھا، تم کب اٹھی؟ اس نے جواب دیا، میں سوئی ہی کب تھی، میں تو تمہارے جاگنے کا انتظار کر رہی تھی، تو تم مجھے اٹھا دیتی۔ محبوب کے آرام میں خلل نہیں ڈالنا چاہیے۔ واجد تو جھوم اٹھا۔ اب وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ گھر پر بیوی، ماں اور بیٹی انتظار کر رہے ہوں گے۔ وہ اپنے ذہن میں مستقبل کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ سوچا کہ لیلا کو فی الحال یہیں رکھوں گا، ایک دو دن میں سامان شفٹ ہونے سے پہلے اس کا کہیں نہ کہیں انتظام کر لوں گا۔ اس نے لیلا کی جانب دیکھا، اس کی نگاہوں میں چمک تھی۔ غسل خانے سے منہ ہاتھ دھو کر واپس کمرے میں آیا۔ وہ ابھی بھی ایسی حالت میں بیٹھی تھی جیسے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ واجد نے اس سے کہا، تم بھی منہ ہاتھ دھو لو۔ وہ بولی، میں ابھی چلتی ہوں، شام کو پھر آؤں گی اور تم کو بھی آنا ہوگا۔ پر تم کہاں جا رہی ہو؟ ادھر ہی رکو، رات کو میں واپس آنے کی کوشش کروں گا۔ واجد دوسری چارپائی پر بیٹھ گیا جہاں وہ رات سویا تھا۔ اب لیلا نے پہلی بار حرکت کی۔ اس نے پاؤں چادر سے نکالے اور زمین پر رکھے۔ واجد کی نظریں اس کے پاؤں پر پڑی تو اس کے منہ سے ایک چیخ برآمد ہوئی۔ وہ کھڑا ہوا، ایک خوف نے اسے گھیر لیا تھا۔ اس کا جسم اکڑ سا گیا تھا اور ٹانگوں میں جان نہ رہی۔ لیلا کے پاؤں الٹے تھے، وہ پچھل پیری تھی، چڑیل تھی، ایک جننی تھی۔ واجد کا دماغ سن ہو گیا، زبان گنگ اور حواس پر شدید خوف طاری ہو گیا۔ اب وہ کھڑی مسکرا رہی تھی، اس کی مسکراہٹ میں شدید طنز تھا۔ واجد بدحواسی میں ننگے پاؤں دروازے کی جانب دوڑا مگر راستے ہی میں لیلا نے اس کا بازو پکڑ کر ایک جھٹکا دیا اور وہ ڈگمگاتا ہوا چارپائی پر آ گرا۔ وہ کچھ کہہ رہی تھی مگر اسے پتہ نہیں چل رہا تھا۔ وہ بے ہوش ہونے لگا تو لیلا نے پانی سے بھرا جگ اس کے منہ پر الٹ دیا۔ پانی پڑتے ہی وہ چیخنے لگا۔ رات جس کی آواز مدھر بانسری جیسی تھی اب وہ ناگن کی طرح پھنکار رہی تھی۔ واجد کے پلے کچھ نہیں پڑ رہا تھا۔ وہ سوچنے سمجھنے کے قابل ہوا تو اس کے ذہن میں ایک ہی بات تھی کہ رات وہ کیا کر بیٹھا۔ جو ہوا تھا اب وہ اسے پلٹ نہیں سکتا تھا۔ وہ گڑ گڑاتا ہوا، معافیاں مانگتا ہوا، دونوں ہاتھ جوڑے ہوا تھا، زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا۔
तुम जिस रूप में भी चाहोगे उसी में मैं ढल कर आऊंगी। एक मर्द जो हमारी जिंदगी में आता है, जिस तरह तुम रात को मेरी जिंदगी में आए थे, फिर हम उससे कभी दूर नहीं हो सकती। अब तुम या तो मेरे बनकर रहोगे या फिर किसी के भी नहीं रहोगे, बल्कि दर्दनाक मौत का मजा चखोगे। उसके तो तसव्वुर में भी ना था कि जिसे वो हसीन परी समझ रहा था वो एक पिछल पैरी निकलेगी। मैं जा रही हूँ, रात को दोबारा आऊंगी। अगर तुम ना आए तो फिर बहुत बुरा होगा। मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे हाथों मारे जाओ। याद रखो, आज रात दोबारा मिलूंगी कहीं भी, और अगर अपने कमरे में आग जलाई तो तुम्हें बेटी की लाश मिलेगी। ये कहते हुए वो अपनी जगह से गायब होगी। वो कब चली गई, कहाँ चली गई, कैसे गई, उसे कुछ खबर ना हुई। उसी हालत में पड़ा रोता रहा, घुट घुट कर रो रहा था। फिर वो बेहोश हो गया। दोबारा होश आया तो बहुत सा वक्त गुजर चुका था। खौफ और दहशत ने उसे बुखार में मुब्तला कर दिया था। अब वो उस कमरे में एक पल भी रुकने पर तैयार न था जहाँ एक चुड़ैल उसके करीब हुई थी। उसे मालूम था कि वो एक बड़ी मुसीबत में फंस चुका है। वो अगर उसके साथ रात को प्यार की पतंगें ना भी बढ़ाता तब भी उससे बच ना पाता। वो तेजी से उठा, कपड़े वगैरह पहने और घर का दरवाज़ा खुला छोड़कर ऊपर अपने पहाड़ वाले घर की जानिब चल पड़ा। उसके कदम घुटनों तक बर्फ में धंस रहे थे, फिर भी वो जैसे तैसे ऊपर चढ़ता रहा। वो किसी कमज़ोर शाख की तरह लड़खड़ाता हुआ ऊपर पहुंचा। घर में दाखिल हुआ तो माँ सामने कमरे में चूल्हा जलाए बैठी थी। बेटे को अचानक इस हालत में देखा तो बुत बन गई। फिर अपने सीने पर हाथ मारते हुए उसकी जानिब नंगे पांव दीवाना वार बढ़ी और उसे थाम लिया। वाजिद लड़खड़ा रहा था और वो रोती पीटती उसे सहारा देकर कमरे तक लाई। चारपाई पर लिटाया, तकिया उसके सरहाने रखा, उस पर रजाई उड़ाई। माँ बेटे से रो रो कर पूछ रही थी, ये तेरा हाल किसने किया, क्या हुआ मेरे बच्चे तुझे। इतने में उसका दोस्त शौकत आ पहुंचा। वाजिद गिरता पड़ता जब गांव की जानिब आ रहा था तो किसी ने उसके दोस्त शौकत को खबर कर दी थी। शौकत ने उसकी हालत देखी तो वो भी घबरा गया। इसकी बीवी और बेटी कहाँ है? वो बेचारी पिछले चंद दिन से बुरे बुरे ख्वाब देख रही थी। मैंने उससे कहा कि बेटी को लेकर अपनी तू माँ के पास चली जा, जरा तेरा जहन बदल जाएगा। शौकत हैरान था कि वाजिद तो आने से पहले खत लिखा करता है, इस बार इसने क्यों ना लिखा। उसने माँ से पूछा तो वो बेहोश बेटे के सर दबाते हुए बोली, खत आया होता तो वो क्यों कहीं जाती, वो तो इसकी राह देखती रहती है। जब माँ ने उसके माथे पर हाथ रखा तो वो आग की तरह जल रहा था। वो फौरन खड़ी हो गई, एक डब्बे से चंद जड़ी बूटियां निकालकर उसके लिए कहवा तैयार किया। शौकत अपने दोस्त के कदमों में बैठा हुआ था। माँ और शौकत ने मिलकर उसके हलक में कहवा उंडेला। वो थोड़ी देर के लिए आंखें खोलता और फिर मूंद लेता। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी और सहन में लगे सनोबर के दरख्तों पर बेशुमार कव्वे आकर काएं काएं कर रहे थे। वाजिद के जब भाई को इत्ला मिली तो वो भी दौड़ा चला आया। माँ ने बेटे को सब कुछ बताया तो वो शौकत से कहने लगा कि तुम नीचे बंजोसा गांव जाकर फौरी तौर पर कंपाउंडर को ले आओ। कंपाउंडर इलाके का वाहिद मुआलिज था। शौकत फौरी तौर से घर से निकल गया। आज सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था। एक दीवानगी और उदासी घर पर छाई हुई थी। लातादाद कौवों की आवाज़ों ने घर पर नहुसत डाल रखी थी। वाजिद को होश आया तो माँ लपक कर उसके पास पहुंची। वो आंखें खोले छत को देख रहा था। ये तुझे क्या हुआ, किस जालिम ने तेरी ये हालत बनाई है? जवाब में वो सिर्फ छत की तरफ घूरता रहा। माँ रोने लगी। भाई कहने लगा, मुझे तुम सिर्फ नाम बताओ वो कौन थे, तुम्हारा बैग भी साथ नहीं है। वाजिद सख्त मुश्किल में फंसा हुआ था। जो रात को हुआ था वो भी बता नहीं सकता था। उसे अपनी इज्जत का भी पास था। वो सोच रहा था कि सबको क्या बताए कि उनको तसल्ली हो। पिछल पैरी का खौफ उसको अलहदा था। उसे झुरझुरी आती जब भी वो ये सोचता कि वो उसके कितने करीब थी। शाम करीब आ रही थी और उसकी दहशत उसे बेजान किए हुए थी। उसे उस जिन्नी के अल्फाज याद आ रहे थे कि अगर तुम रात को ना आए तो मैं आ जाऊंगी। आग कमरे में ना जलाना, वरना तुम्हारी बेटी की लाश तुम्हें मिलेगी। शाम के बाद शौकत कंपाउंडर को ले आया। सर्दी का बुखार है, ठंडे पानी की पट्टियाँ रखो, यखनी पिलाओ और इसे आराम की ज़रूरत है। उसने बुखार की गोलियां दी और साथ वो रुखसत हो गया। अब रात हो रही थी। जंगल के गीदड़ वक्त से पहले चिल्लाने लगे थे। एक खौफ की सी कैफियत बढ़ती जा रही थी। वाजिद चारपाई पर रजाई ओढ़े लेटा था। ठंड में भी वो पसीने से शराबूर था। गीदड़ों और कुत्तों के रोने की आवाज़ें मुसलसल उसके कानों में पड़ रही थीं। शायद उन्होंने भी किसी बला की चाप सुन ली थी। उसकी नज़रें मुसलसल कमरे के दरवाजे की जानिब थीं। आहिस्ता आहिस्ता उसकी आंखें बोझल होती गईं और वो सो गया। उसी रात उसने ख्वाब देखा कि वो जंगल में भागा जा रहा है। कुछ नामानूस चेहरे अपने मुंह ढांपे और हाथों में तलवारें लिए उसका पीछा कर रहे हैं। वो अपनी जान बचाने के लिए अपनी पूरी कुव्वत सर्व कर रहा है। फिर वो औंधे मुंह बर्फ पर गिर पड़ा।
اس کے پیچھے آتی ہوئی آوازیں تھم چکی تھیں۔ وہ خوف کے مارے اپنا سر اٹھاتا ہے تو سامنے الٹے پیروں والی کھڑی مسکرا رہی ہوتی ہے۔ واجد کے منہ سے پھر دبی دبی چیخ نکلتی ہے اور ساتھ ہی وہ بیدار ہو جاتا ہے۔ اس کا بدن پسینے میں نہایا ہوا تھا۔ وہ چرپائی پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ کسی بلی کی طرح دبے پاؤں چل کر اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس میں اب رونے اور چیخنے کی بھی ہمت باقی نہیں رہی تھی۔ تم کیا سمجھتے تھے کہ میں نہیں آؤں گی؟ تم اگر زمین کی تہ میں بھی ہوئے تو وہاں سے بھی تمہیں نکال لاؤں گی۔ یہ بند دروازے میری راہ نہیں روک سکتے۔ کیا میری معافی کسی طرح ہو سکتی ہے؟ تم مجھ پر رحم کرو۔ میری بیٹی ہے، بیوی ہے، مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے اس کی اتنی بڑی سزا نہ دو۔ میرا پیچھا چھوڑ دو، میں تم سے التجا کرتا ہوں۔ ترس اور رحم ہم میں کبھی نہیں ہوتا۔ پھر اس نے لالٹین کی لو مدھم کی اور اپنا مکرو کھیل شروع کر دیا۔ خوف سے واجد کا بدن جھٹکے کھا رہا تھا۔ فجر کی آواز کہیں دور سے فضاؤں میں گونجی تو وہ ایک جھٹکے کے ساتھ چارپائی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ نیم بے ہوش پڑا تھا۔ اسے معلوم بھی نہ ہوا کہ وہ کب اور کیسے یہاں سے گئی۔ دوسری رات کو بھی یہی ہوا۔ اس کی حالت اب بگڑتی جا رہی تھی۔ بخار جان نہیں چھوڑ رہا تھا۔ اب اس کے جسم کو جھٹکے لگتے رہتے تھے۔ اس کی بیوی کو خبر پہنچائی گئی تو وہ نصیبوں کی ماری روتی پیٹتی اگلے دن بیٹی کو لے کر آ پہنچی۔ بیٹی کو دیکھ کر وہ اور زیادہ رونے لگا۔ بہت دیر اسے سینے سے لگا کر روتا رہا۔ شوکت اور اس کا بھائی اسے رونے کی وجہ پوچھتے تو وہ اور رونے لگتا۔ گاؤں کے مولوی صاحب کو دم کے لیے بلایا گیا۔ انہوں نے پڑھ کر پھونکا، وقتی افاقہ ہوا اور ان کے جاتے ہی پھر سے وہی حالت ہو گئی۔ بھائی اور دوست بہت پریشان تھے۔ دونوں ایک ساتھ کمرے میں آئے، دروازہ بند کیا۔ پھر بھائی اس سے بولا، میں نیچے گاؤں میں گیا تھا، گھر کا تالا ٹوٹا ہوا تھا، تمہارا بیگ بھی وہیں تھا، صاف ظاہر ہے کہ تم نے رات وہیں گزاری، وہاں فروٹ کے چھلکے بھی پڑے تھے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم وہاں تو بھلے چنگے تھے، پھر رات میں کیا ہوا یہ معلوم نہیں، اب تم ہی بتا سکتے ہو تاکہ ہم اس تمام چیز کا توڑ کر سکیں۔ مجھے تو کسی جن بھوت کی کاروائی لگتی ہے بڑے بھائی، دوست نے کہا۔ ہمارے علاقے میں بہت پہنچے ہوئے لوگ موجود ہیں جو شیطانی مخلوق کو قابو میں لانے کے طریقے جانتے ہیں، تم ہمیں کچھ بتاؤ گے تبھی تو ہم کچھ کر سکتے ہیں۔ آخر کار وہ بتانے پر راضی ہو گیا۔ وہ دونوں سن رہے تھے اور وہ بول رہا تھا۔ انہیں تو اس واقعے پر یقین کرنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ بھائی اور دوست کو معلوم تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا۔ واجد اپنی کتھا سنا کر چارپائی پر سیدھا لیٹ گیا۔ وہ شکل سے سالوں کا مریض لگ رہا تھا۔ بھائی یہ سوچنے لگا کہ اگر یہ سب بات سچ ہے تو وہ جانتے تھے کہ اس کی جان کو شدید خطرہ ہے۔ اس قسم کے واقعات ان علاقوں میں اکثر ہوتے رہتے تھے۔ شوکت کو بھی معلوم تھا کہ چند عرصہ بیشتر اس سے ملتا جلتا واقعہ کسی دوسرے گاؤں میں بھی ہوا تھا، جہاں ایک نوجوان کو گردن کی ہڈی توڑ کر قتل کر دیا گیا تھا، حالانکہ اس کا کمرہ اندر سے بند تھا اور اس کی لاش چارپائی پر سیدھی پڑی تھی۔ کچھ دیر کے بعد دوست اٹھا اور بھائی کو باہر آنے کا اشارہ کیا۔ پھر دوست نے بھائی سے کہا کہ وہ اپنی ماں کو ساری کہانی بتا دے۔ اس کے خیال میں ماں اور بیوی کو باخبر رکھنا ضروری تھا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ ان کے پاس ہو سکتا ہے اس کے توڑ کا کوئی حل بھی موجود ہو۔ وہ صحن ہی میں کھڑے باتیں کر رہے تھے کہ اس کی ماں کمرے سے باہر آ گئی۔ آتے ہی وہ بولی، میری بات مان لو کہ یہ جنوں کی کارستانی ہے۔ میرا گبرو جوان 3 دن میں آدھا رہ گیا ہے۔ وہ کون سی مصیبت ماری بیماری ہے کہ 3 دن پہلے لگی اور اسے چاٹ گئی۔ پھر شوکت نے کچھ دیر بعد آنے کا کہا اور چلا گیا۔ پھر بیٹے نے اپنی ماں کو وہ ساری کہانی سنائی۔ ماں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ یہ وہی موئی چڑیل ہے جس کے قصے میں بچپن سے سنتی تھی، وہ تو غائب ہو گئی تھی، ہماری بری قسمت کہ اب دوبارہ ہمارے ہی گلے پڑ گئی ہے۔ واجد کی بیوی ہکا بکا بیٹھی یہ سب سنتی رہی۔ ماں کا خیال فوری طور پر کھائی گلا گاؤں میں بزرگ خاتون دیالی کی طرف گیا۔ وہ کہنے لگی، دیالی کے علاوہ کوئی چارہ گر نہیں۔ 80 سالہ دیالی پورے علاقے میں اپنے علم، فراست اور پرہیزگاری کی بدولت ایک بہت متبرک اور باعزت ہستی تھی۔ وہ اپنے علم و عمل سے کالے جادو کا توڑ اور ماورائی قوتوں کو اپنے قابو میں کرتی تھی۔ دور دور سے لوگ اپنے مسائل اور ضرورتیں لے کر اس کے دروازے پر دستک دیتے تھے۔ ماں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ ابھی ابھی دیالی کے پاس جانا ہوگا، میں بھی تمہارے ہمراہ چلوں گی۔ بہو سے کہنے لگی، تم واجد کا خیال رکھنا، کسی سے اس بات کا ذکر نہ کرنا، بلکہ اس کے ساتھ زیادہ پیار و محبت سے پیش آنا۔ بیٹے نے کہا کہ شوکت کو بھی ساتھ لے لیتے ہیں۔ اس طرح وہ تینوں گاؤں سے باہر نکلے۔ اس وقت صبح کے 10 بج رہے تھے۔ کھائی گلا وہ پہنچے تو دوپہر ہو چکی تھی۔ دیالی کا گھر کون نہیں جانتا تھا۔ پھر وہ اس کے گھر میں داخل ہوئے۔ کچھ دیر بعد انہیں بلوا لیا گیا۔ ماں اور وہ دونوں ایک دروازے سے نیم تاریک بڑے کمرے میں داخل ہوئے۔ سامنے ایک عمر رسیدہ مائی بیٹھی تھی۔ وہ کہنے لگی، اپنی مشکل مختصر الفاظ میں مجھے بتاؤ، زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے۔ واجد کے بھائی نے مختصراً ساری کہانی دیالی کے گوش گزار کر دی۔ وہ آنکھیں بند کی اور سر جھکائے بیٹھی توجہ سے اس کی بات سنتی رہی۔
دیالی زیر لب کچھ پڑھے بھی جا رہی تھی۔ یہ بدبخت پھر آ گئی، سالوں پہلے اسے علاقے سے چلتا کیا تھا، اس کا دوبارہ آنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ پھر دیالی نے اپنے ساتھ رکھے مٹی کے ایک برتن سے کچھ جڑی بوٹیاں نکالی، انہیں آگ کے شعلوں پر پھینک دیا۔ شعلے کوئی فٹ بلند ہوئے اور پھر آہستہ آہستہ نیچے آتے گئے۔ اس نے اپنا وعدہ توڑا ہے، وہ بہت زیادہ طاقتور تھی، اسے قابو میں دوبارہ لانا ایک مشکل کام ہے۔ تمہارے بیٹے کی زندگی کو خطرہ لاحق ہے۔ یہ سن کر تو ماں کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اللہ نے کالے جادو اور شیاطین کے بارے میں ہمیں آگاہ کر دیا ہے۔ دراصل اس چڑیل نے مجھے ہی للکارا ہے۔ سالوں پہلے میں نے اسے ذلیل اور رسوا کر کے علاقے سے باہر پھینک دیا تھا۔ وہ اب سمجھتی ہے کہ دیالی بوڑھی ہو گئی ہے، کمزور ہو گئی ہے، اس لیے وہ دوبارہ یہاں آدم کی ہے۔ پھر دیالی نے کہا تم لوگ اب جاؤ، اور سنو کسی سے کچھ مت کہنا، نہ تو مغلوب لڑکے کو ابھی کچھ بتانا اور نہ کسی اور کو۔ وہ آج رات کو بھی آئے گی، نہ تم اس کو روک سکتے ہو اور نہ اس وقت میں۔ رات کو میں اپنے علم سے پتہ لگاتی ہوں کہ اس کا مقصد کیا ہے، کیوں آتی ہے وہ۔ کل صبح تم لوگ سواری کا انتظام کر کے مجھے لینے آ جانا، میں وہاں آ کر تم لوگوں کو سب کچھ بتا سکوں گی۔ میرا بیٹا تو ٹھیک ہو جائے گا نا؟ نا امیدی کفر ہے، اب کی بار اس کمبخت نے میرے بڑھاپے کو ڈھال بنایا ہے، میں کچھ نہیں کہہ سکتی کہ وہ ہارے گی یا میں جیتوں گی۔ پھر وہ تینوں واپس اپنے گھر کو چلے آئے۔ وہ گھر پہنچے تو شام اتر رہی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئے تو واجد بخار سے تپ رہا تھا۔ پچھلے چند دنوں میں اس کا خون جیسے نچڑ گیا تھا، زرد اور کملایا ہوا چہرہ، لاغر بدن اور آنکھوں میں خوف۔ رات واجد کی بیوی اور بیٹی ماں کے پاس سوئی تھی، واجد کمرے میں اکیلا تھا۔ وہ رات کے تیسرے پہر پھر نمودار ہوئی، اس کا چہرہ اب بھیانک لگ رہا تھا۔ واجد نے اس سے کہا مجھ پر رحم کرو کہ ایک ہی بار میری جان لے لو، میں اب اس اذیت میں نہیں رہ سکتا۔ وہ رو پڑا۔ چڑیل کے تیور تو خراب تھے، یہ دیالی اپنے آپ کو کیا سمجھتی ہے؟ وہ اور وقت تھا جب اس نے مجھے زیر کیا تھا، اب میں اسے فنا کر کے دم لوں گی۔ پھر وہ واجد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی تم تو چارہ تھے، میرا اصل شکار تو دیالی ہے، میں نے اس سے پرانا حساب چکانا ہے۔ اس نے مجھے پہلے دھوکے سے جکڑ لیا تھا، اب میں اس کی اسے اوقات بتاؤں گی۔ اس کے بعد اس نے پھر واجد کے ساتھ گھنونا عمل شروع کیا۔ اب وہ اسے اپنے دانتوں اور ناخنوں سے نوچ بھی رہی تھی۔ جاتے ہوئے بولی دیالی آئے تو اسے یہ زخم دکھا دینا اور اسے بولنا کہ اگر تمہیں نیست و نابود نہ کیا تو میرا نام بھی۔ پھر وہ ہنستی ہوئی چلی گئی۔ صبح واجد کے بھائی اور شوکت نے اپنے کچھ دوستوں کو تیار کیا، کھائے گلا گاؤں میں دیالی کو لینے چلے گئے۔ دیالی کی بنجوسا میں آمد یہ ظاہر کرتی تھی کہ اب کی بار معاملہ گھمبیر ہے۔ دیالی گھر کے سامنے پہنچی اور بولی مجھے یہیں اتار دو۔ ڈولی کو زمین پر رکھا گیا، اسے عزت و احترام سے اتارا گیا۔ وہ گھر کو دیکھتی رہی، پھر نظر اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا اور بولی یا اللہ میری مدد کر، میرا علم کچھ نہیں جب تک تیری نصرت میرے ساتھ نہ ہو۔ اب کی بار بہت مشکل آ پڑی ہے، میں تیری مدد مانگتی ہوں۔ اسے واجد کے کمرے کی طرف لے جایا گیا۔ دروازے پر پہنچ کر اس نے سب کو پیچھے رہنے کا اشارہ کیا۔ اس نے دہلیز کے پار قدم رکھا تو واجد ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ دیالی بھی اس کی آنکھوں میں دیکھے جا رہی تھی اور زیر لب کچھ پڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے اس کی چارپائی کے گرد 3 چکر کاٹے اور اپنا پڑھنا جاری رکھا۔ پھر وہ کمرے کے ہر کونے میں گئی، کچھ دیر پڑھتی رہی، بعد میں پھونک دیا۔ اس نے اشارہ کیا اور اپنے لیے کرسی منگوائی، پھر کرسی پر بیٹھ کر تا دیر کچھ پڑھتی رہی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اس کا چہرہ سرخ سے سرخ ہوتا گیا، آنکھیں سرخ ہو گئیں، جسم کپ کپانے لگا، اس پر لرزہ طاری ہو رہا تھا۔ پھر وہ اچانک تھم گئی، اس نے آنکھیں بند کر لیں، کمرے کے چاروں جانب پھونکا تو واجد کو ایسا محسوس ہوا کہ کمرے میں کچھ شیشے کی دیواریں تھیں جو چٹاخ سے ٹوٹ گئی ہوں۔ ایک تناؤ چھایا تھا جو پھونکنے سے نرم گداس ماحول میں تبدیل ہو گیا ہو۔ پھر اس نے اپنی ایک پوٹلی سے 4 لوہے کی میخیں یعنی کیلیں نکالی، ان پر دم کیا اور واجد کے بھائی سے بولی انہیں کمرے کے چاروں کونوں میں گاڑ دو۔ کچی دیواریں تھیں تو ہاتھ کے دباؤ سے ہی وہ دیوار میں پیوست ہو گئیں۔ پھر اس نے پوٹلی سے دھاگا نکالا اور اس کے بھائی سے کہا کہ اسے ایک کیل سے دوسری تک باندھتے جاؤ۔ یہ عمل پورا ہوا۔ پھر اس نے کمرے کی دیواروں پر اپنے دونوں ہاتھ پھیرے، پھر ایک تعویذ نکالا اور واجد کی ماں سے کہا اسے پانی کے مٹکے میں ڈال دو، سب گھر والے اس مٹکے کا پانی پئیں۔ یہ سب کر کے وہ گھر کے چھوٹے سے صحن میں آئی، اپنے دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی آسمان کی جانب اٹھائی اور کچھ پڑھنے لگی۔ تقریباً 10 منٹ وہ کچھ پڑھتی رہی، پھر سب گھر والوں کو سامنے کھڑا کیا اور باری باری سب پر پھونکا۔ وہ بدبخت اب اس کمرے میں داخل نہیں ہو سکے گی، مگر وہ آسانی سے پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے۔ میں یہاں سے جا رہی ہوں، 4-5 دن میں ثوابی سے یوسف یہاں آئے گا۔ اسے پیغام مل چکا ہے، ان دنوں وہ کسی ضروری کام میں پھنسا ہوا ہے۔ وہ یا تو اپنی جان دے دے گا یا پھر اس کی جان لے جائے گا۔ وہ میرا شاگرد ہے
और शयातीन को अपनी उंगलियों पर नचाता है। घर वाले इत्मीनान से रहें, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, बाकी सब अल्लाह मुहाफिज है। वो ये कहकर जोर जोर से कलमा पढ़ती घर से बाहर निकल गई। रात आई और साथ ही खौफ और इत्मीनान दोनों कैफियतें लेकर आई। खौफ चुड़ैल के आने का और इत्मीनान दियाली के दम और दरूद का जो वो आज करके गई थी। कमरे में लालटेन रोशन थी, फिजा में मुकम्मल खामोशी थी। फिर अचानक गीदड़ के चिल्लाने और कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें चारों जानिब से आना शुरू हो गई। फिर एक दिलखराश चीख सहन में बुलंद हुई। चीख इतनी बुलंद थी कि घर के मकीनों के कानों के पर्दे फटने लगे। वाजिद चारपाई पर परेशान बैठा था। वो टिकटिकी बांधे कमरे की छत को घूर रहा था। उसकी माँ, बीवी और भाई सामने फर्श पर सहमे सहमे से बैठे थे। दियाली उनसे कह गई थी कि वो तुम लोगों को डरा सकती है मगर नुकसान नहीं पहुंचा सकती। उसने सख्ती से ताकीद की थी कि वाजिद किसी भी हालत में अपने कमरे से बाहर कदम ना रखे। घर की छत टीन की थी। कुछ देर बाद छत पर पत्थर बरसना शुरू हो गए। टीन की छत से पत्थर टकराते तो एक शोर उठता, फिर पत्थर बरसना बंद हो गई, हवा रुक गई, सकूत छा गया। फिर किसी की सिसकियों की आवाज़ सहन से आने लगी, रोने की आवाज़, कभी मध्यम हो जाती कभी बढ़ जाती। सब ने आयतल कुर्सी और दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। यह सिलसिला रात भर जारी रहा। जब फजर की अजान मस्जिद से आई तो सब कुछ थम गया। उन्हें ऐसा लगा कि एक ह्यूला सा सहन से उठा और आसमान की जानिब उड़ गया। नमाज पढ़ने के बाद कहीं जाकर वो सारे सोए। अगले दिन वो सहमे हुए उठे। सहन में पत्थर बिखरे पड़े थे। उन्होंने उन्हें मिलकर समेटा और फिर उसका भाई उन्हें बाहर फेंक आया। रात आई, फिर वही हंगामा शुरू हो गया जो पिछली रात हुआ था। तीसरी रात सुकून से गुजरी। वो दोपहर में धूप सेक रहे थे। वाजिद अपने कमरे में सोया हुआ था। भाई बाहर कहीं गया हुआ था। माँ ने सहन में चूल्हा बनाकर हंडिया चढ़ा रखी थी। माँ चारपाई से उठी और कमरे की जानिब जाते हुए बहू से बोली कि तुम हंडिया देख लो, मैं कमरे से मैले कपड़े निकाल लाती हूँ। आज धूप है, कपड़े धो लेते हैं, शाम तक सूख जाएंगे। बहू पीठ किए हंडिया देख रही थी। बहू बोलने लगी, रात को चैन की नींद भी ना सो सकूं और घर के काम है कि ख़त्म होने को नहीं आते। बहू का लहजा बहुत भड़का हुआ था। सास कहने लगी, तू तो है ही बदजात, घर में मुसीबत पड़ी है और तुझे अपने आराम की पड़ी है। मुसीबत में तो तुम्हारा बेटा लाया है ना, उस चुड़ैल को भी नहीं बख्शा। मालूम नहीं कहाँ कहाँ अपना मुंह काला करता रहा है और सज़ा हम माँ बेटी को मिली है। अच्छा है उसी के साथ कहीं भाग जाए ताकि मेरी तो जान छूटे। ये सुनकर माँ का पारा चढ़ गया। वो लपक कर उसके पास पहुंची और उसके पीछे जाकर उसे कंधे से पकड़ा और अपनी तरफ घुमाया तो माँ की तो चीख निकल गई। बेहानक चेहरा, लंबे दांत, खूंख्वार आंखें। ये देखकर माँ पीछे की जानिब भागी। वो वही चुड़ैल थी, बहू का रूप बदल कर बैठी थी। माँ की चीख सुनकर वाजिद की बीवी गुसलखाने से बाहर आई। चुड़ैल को देखा तो वो भी जोर जोर से चीखने लगी। वाजिद बिस्तर से उठकर कमरे के दरवाजे तक आया और जब चुड़ैल को असल रूप में देखा तो वहीं दहलीज पर रुक गया। अब बाहर माँ और बीवी दोनों चिल्ला रही थीं और वो चुड़ैल कहके लगाती दीवार पर चढ़ी और पार कूद गई। सास और बहू दोनों रोई जा रही थीं। वाजिद की बीवी भागकर उठी और अपनी बेटी को उठा लाई। इतने में बाहर दरवाज़ा किसी ने खटखटाया। वाजिद ने माँ से कहा, दरवाजे पर जाकर देखो कौन आया है। माँ कांपती हुई सिसकियाँ लेती हुई दरवाजे पर पूछा, कौन है? मैं जाहिद यूसुफ हूँ, मुझे दियाली ने भेजा है। माँ की जान में जान आई। दरवाज़ा खोला तो सामने एक 45 बरस तक की करीब का कोई शख्स खड़ा था। दाढ़ी के बालों में सफ़ेदी झलक रही थी। माँ ने सलाम किया और जाहिद यूसुफ को अंदर ले आई। इतने में वाजिद अपने कमरे की दहलीज पर आया और उससे हाथ मिलाने के लिए कदम आगे बढ़ाने ही लगा था कि यूसुफ ने दायां हाथ उठाकर उसे वहीं रोक दिया। वहीं ठहर जाओ। फिर वो वाजिद के कमरे में दाखिल हुआ। चारों तरफ फिरकर उसने जायज़ा लिया। इतने में वाजिद का भाई और शौकत भी आ गए। उन्होंने सलाम किया। वो ज़ेरे लब कुछ पढ़ रहा था। पढ़ते पढ़ते वो वाजिद के रूबरू आया। अपना दायां हाथ उसके सर के पीछे ले गया और अचानक उसके बालों को जकड़ लिया। फिर उसने वाजिद के चेहरे पर फूंक मारी और बाल छोड़ दिए। चलता हुआ सहन में आया, रात को मैं तुम्हारा जो नीचे गांव वाला घर है ना, उसमें रात में अकेली गुजारूंगा। मुझे वहां ले चलो और तुम लोग 4 रोटियां और पानी का इंतजाम भी कर दो। फिर वो मुड़कर वाजिद की जानिब देखकर बोला, कल रात तुम भी उसी घर में ठहरोगे। हम दोनों के अलावा वहाँ कोई ना होगा। शाम से पहले तुम वहाँ पहुँच जाना और अगर सफ़ेद कुर्ता शलवार हो तो वो पहन कर आना। कल भी शाम को 4 रोटियां और पानी का इंतज़ाम करना होगा। मैं परसों वापस चला जाऊँगा अगर जिंदा रहा तो। वाजिद का भाई और शौकत रोटियां बनवा कर नीचे बनजोसा गांव में पहुंचे। जाहिद यूसुफ पहले से वहां मौजूद था।
वो घर के इर्द गिर्द दरख्तों को जांच रहा था। उसके हाथ में तकरीबन 6 इंच लंबा लोहे का टुकड़ा था। वो कुछ पढ़कर हर दरख्त के तने पर उस लोहे के टुकड़े से निशान लगा देता। जैसे ही निशान लगता तो उस दरख्त के परिंदे फर से उड़ जाते। वो निशान उनकी समझ से बालातर थे। वो एक मुरब्बा बनाकर उसमें लकीरें खींच देता था। दरख्तों से फारिग हुआ तो घर के पीछे जंगल की तरफ गया। जंगल के किनारे पर घर के मतवाजी एक लंबी लाइन उसी लोहे के टुकड़े से खींची। फिर लाइन के सरों पर कांटे के निशानात लगाए। इस दौरान वो मुसलसल पढ़ रहा था। निशानात लगाने के बाद वो जंगल की तरफ मुंह करके खड़ा हो गया। दोनों हाथों की हथेलियां खोलकर रुख जंगल की जानिब किया। कुछ पड़ा तो करीब से दूर तक के दरख्तों के परिंदे शोर मचाते अपने ठिकाने बदलने के लिए परवास कर गए। वो जंगल से वापस आया। घर के चारों जानिब लोहे के टुकड़े से 1 इंच के करीब गहरी खुदाई की। उस मिट्टी को एक ढेर की सूरत जमा किया और उस पर खड़े होकर इस तरह कुछ पढ़ता रहा जैसे लोग कब्रों पर पढ़ते हैं। वो 15 मिनट तक पढ़ता रहा और देखते ही देखते मिट्टी का रंग सुर्ख हो गया। उसने पढ़ाई ख़त्म की तो मिट्टी इस तरह से सुर्ख हो चुकी थी कि जैसे उसमें खून मिलाया हुआ हो। वाजिद का भाई और शौकत खड़े हैरत से ये सब कुछ देख रहे थे। उसने वो मिट्टी चारों जानिब उस खुदाई हुई लाइन में बिछा दी। घर को चारों तरफ से घेर लिया सवाए मरकजी दरवाजे के। मरकजी दरवाजे पर उसने खुदाई ना की थी और ना ही मिट्टी बिछाई थी। आधा कनिस्तर मिट्टी के तेल का ले आओ, उसने वाजिद के भाई और दोस्त को कहा। 4 रोटियां और पानी लाए हो? शौकत ने फौरन रोटियों वाला गुलाफ उसके हाथ में दे दिया और पानी जो वो बाहर से भर कर लाए थे। वाजिद का भाई मिट्टी का तेल लेने चला गया। फिर उसने कहा कि वाजिद के भाई से बोलो कि लाइटर और माचिस की डिब्बियाँ भी लेता है। फिर जाहिद यूसुफ ने दरख्त से एक मोटी शाख तोड़ी, उस पर बिस्तर की चादर लपेटकर एक मिशल तैयार की और उसे मिट्टी के तेल में डुबो दिया। फिर उसने वाजिद के भाई को बताया कि ये ज़िंदगी और मौत की जंग होगी। अब बात इससे आगे बढ़ चुकी है कि उसे बांध कर कहीं दूर, बहुत दूर फेंक दिया जाए। उसने उस्तानी जी से किया हुआ वादा तोड़ा है और साथ ही उसको ललकारा भी है। अब या तो वो चुड़ैल जान से जाएगी या फिर उस्तानी जी का दबदबा। उस्तानी जी के लिए मेरी एक जान तो क्या, अगर 100 जाने भी होती तो उन पर कुर्बान कर देता। फिर उसने उन दोनों को एक तावीज़ दिया कि वाजिद को यहाँ लाते वक्त इसे पानी में घोलकर पिला देना। उन दोनों को वापस भेज दिया और कहा कि कल सुबह 4 रोटियां लानी है और शाम से पहले वाजिद को हर हालत में यहाँ लाना है। वो दोनों वापस गांव की तरफ आ गए। उस रात भी रात के तीसरे पहर वही हंगामा शुरू हो गया। वाजिद की बेटी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। वाजिद अपनी बेटी की चीखें और रोना सुनकर धाड़े मार मार कर रोने लगा। फिर सुबह हुई तो माँ ने रोते हुए कमरे में चूल्हा बनाया, रोटियां बनाई। वो दोनों रोटियां लेकर नीचे गांव की जानिब चले। वहाँ जाहिद यूसुफ कमरे में मुसल्ले पर बैठा था। लगता था कि रात भर वो इबादत करता रहा है। उन्होंने उसे रोटियां दी और शाम से पहले आने का कहकर वापस चले गए। ज़ोहर की नमाज पढ़कर वाजिद के भाई ने कहा, इससे पहले कि बर्फ़ गिरना शुरू हो हमें निकल जाना चाहिए। माँ ने जाहिद यूसुफ का तावीज़ वाजिद को घोल कर पिलाया। फिर वो लोग घर से चले और शाम से पहले बंजोसा गांव में अपने घर के सामने पहुंच गए। घर को देखकर तो वाजिद पर वहशत छाने लगी। उसे वही बर्फानी रात याद आई जिसमें उससे ऐसा काम हो गया था। एक चुड़ैल खूबसूरत लड़की के रूप में उससे आ टकराई और फिर उस पर अजाबों और हिसाबों का सिलसिला शुरू हुआ जो चंद दिन नहीं बल्कि सालों पर मुहित लगता था। जाहिद यूसुफ कमरे की चारपाई पर लेटा था। उसने वाजिद को देखा तो लेटे लेटे उससे बोला, इसी चारपाई पर बैठो जहां उस रात तुम सोए थे। वाजिद शर्मिंदा सा कोने वाली चारपाई पर बैठ गया। फिर उसने शौकत और वाजिद के भाई को कहा कि बैठक में से एक चारपाई के अलावा वो सारा सामान कहीं दूसरी जगह रख दो। फिर कुछ देर के बाद जाहिद यूसुफ उठ खड़ा हुआ, वाजिद को कमरे में रुकने का इशारा किया और ख़ुद उन दोनों के हमरा मरकज़ी दरवाजे से बाहर निकल आया। आंखें उठाकर आसमान की जानिब देखा। बर्फ़ गिरने को थी। तुम दोनों घर से 200 गज़ दूर रहोगे। करीब आने की कोशिश न करना। कुछ भी सुनो या कुछ भी देखो या महसूस करो, इस घर के करीब ना आना। और जब फजर का टाइम हो जाए तो बिला झिझक चले आना। अगर हम दोनों मुर्दा पड़े हों तो हमारी लाशें उठाकर दयाली के पास ले जाना। वो दोनों खौफजदा हो गए और खामोश हो गए और वहाँ से चले गए। कुछ देर बाद बर्फबारी शुरू हो गई। वाजिद ठिठरा हुआ चारपाई पर बैठा था। वो कभी खाली खाली नज़रों से जाहिद यूसुफ को देखता और कभी कमरे की छत को। तुम इस कमरे में रहोगे और इसी चारपाई पर बैठोगे। मैं बैठक में हूँगा। वो आए तो मुझे खबर हो जाएगी। तुमने चारपाई से नीचे नहीं उतरना। जब मैं कमरे में दाखिल हूँ तो उसकी तवज्जो मेरी जानिब हो जाएगी और उसी दौरान तुम फ़ौरन इन ट्रंकों के पीछे छुप जाना। वो आएगी तो उसे बैठक में मेरी मौजूदगी का पता नहीं चलेगा और जितनी भी उसकी चीखों पुकार हो तुमने मुंह से आवाज़ तक नहीं निकालनी। ये सब हदायत देने के बाद उसने जायनमाज बिछाई, शाम के फ़र्ज़ अदा करने लगा।
پھر زاہد یوسف بیٹھک میں چلا گیا اور اس نے کہا کہ دروازے کے پٹ پھیر دینا مگر کنڈی نہیں لگانی ہے۔ چڑیل کے آنے سے پہلے میں اس کی بو سونگھ لوں گا، تم اس کو باتوں میں لگانا جب تک کہ میں کمرے میں داخل نہیں ہو جاتا۔ پھر وہ چلا گیا۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی۔ پھر ایک ہوا کا تیز جھونکا گھر کے مرکزی دروازے سے اندر داخل ہوا۔ زاہد یوسف چارپائی سے اٹھ بیٹھا۔ اس نے لمس محسوس کر لیا تھا۔ پھر وہ اچانک واجد کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کے چہرے کے نقوش بھیانک تھے اور مسکراہٹ تھی۔ یہ وہ نہ تھی جو اسے پہلی رات ملی تھی، یہ وہ تھی جو اسے کبھی نہ ملی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ بالکل ننگ دھڑنگ تھی، کوئلے جیسا کالا جسم، لمبی اور پتلی کالی گردن، کلائیوں تک بازو چھوٹے اور ہاتھ بازوؤں سے بھی لمبے اور بڑے، ناخن بڑے بڑے جو آگے سے نوکدار، پتلے بدصورت پاؤں پیچھے کی جانب مڑے ہوئے۔ آہستہ آہستہ اس کے چہرے کے نقوش اور زیادہ بھیانک ہو گئے۔ ناک اس کی لٹک کر منہ کے نیچے آ گئی، دانت لمبے اور تھوڑی کے نیچے تک لمبے ہو گئے۔ کبوتر کے انڈے جتنی گول آنکھیں دہکتی تھیں، بال بکھرے تھے اور کمر تک جھول رہے تھے۔ اسے دیکھ کر واجد کا سر چکرانے لگا۔ دھوکے باز، تم بھی اوروں کی طرح بے وفا نکلے۔ وہ کیا سمجھتا ہے کہ مجھے اس کی خبر نہ ہوگی؟ وہ چلاک دیالی کا بزدل چیلا، میں اس سے پہلے نمٹوں گی تاکہ تو میرا یہ روپ بھی دیکھ لے، اور پھر تجھے تو میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے کھاؤں گی۔ پھر اس نے ایک کرخت کہکا لگایا جسے سن کر واجد بے ہوش ہو گیا۔ وہ چارپائی پر پڑا تھا۔ چڑیل نے معلوم نہیں اس کے ساتھ کیا کیا کہ وہ جاگ گیا۔ ادھر ادھر دیکھنے لگا، پھر جب چڑیل کو دیکھا تو پھر سے لرزنے لگا۔ دیالی کا بزدل چیلا سمجھتا ہے کہ میں اس کی موجودگی کو بھانپ نہیں سکوں گی۔ کم ظرف ہے دیالی اور اس کا چیلا۔ میں تیرے سامنے اس کا حشر کروں گی، اور پھر تیرا۔ کہاں ہے تو بزدل، دیالی کے مکار چیلے؟ آج تیری اور دیالی کی موت میرے ہاتھوں ایسی بھیانک ہوگی کہ پورے علاقے میں پھر کوئی سر اٹھانے کی جرت نہیں کر سکے گا۔ زاہد یوسف دروازے کے بیچ میں کھڑا، ہاتھ سینے پر باندھے، بغیر پلکیں چپکائے، شدید نفرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے سر سے ٹوپی اتار دی تھی۔ چڑیل نے اسے دیکھا اور اپنے پاؤں زمین پر لگائے۔ دونوں ایک دوسرے کو آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دیکھ رہے تھے۔ واجد ٹرنکوں کے پیچھے سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ بہت برا کیا ہے تو نے واپس آ کر، دیالی نے مجھے تیرے بارے میں پہلے ہی سب کچھ بتا دیا تھا۔ اس سے پہلے میں تیری تلاش میں آتا۔ اچھا کیا تو نے جو خود موت کے منہ میں چلی آئی۔ تو نے دیالی کو دیا ہوا وعدہ توڑا ہے اور سزا کی حقدار ہے جو تجھے مل کر رہے گی۔ میرے ہاتھوں 50 سال پہلے علاقے کا ایک کسان مارا گیا تھا۔ دیالی کو میں نے کئی وضاحتیں دیں کہ یہ سب غلطی سے ہوا، مگر اس نے مجھے معاف نہ کیا۔ میں اس سے بات کرنے گئی تھی اور اس نے اپنے موکلوں سے مجھے دھوکے میں باندھ دیا تاکہ مجھے کہیں دور دراز کے علاقے میں چھوڑ آئے۔ مجھے اپنے عمل سے سالوں وہیں قید رکھا، پھر کسی نے میری مدد کی اور مجھے قید سے نجات دلوائی۔ میں بھٹکتی رہی، میرا سینہ اب بھی دیالی کی نفرت سے جل رہا ہے۔ میں تو سمجھتی تھی کہ وہ بوڑھی ہو گئی ہوگی، مگر اس نے اپنے ارد گرد حصار باندھ رکھے ہیں۔ تجھے مار کر میں وہ حصار توڑ ڈالوں گی، پھر اس خبیث بڑھیا کی موت میرے ہاتھوں ہوگی۔ اپنی زبان کو لگام دے، وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتی۔ تجھ کو انسانوں میں آنے کی اجازت کیا ملی کہ تو انہیں ستانے لگی؟ وہ اب لگاتار کچھ پڑھ رہا تھا۔ چڑیل نے زمین چھوڑی اور دوبارہ کمرے کی خلا میں تیرنے لگی۔ وہ اپنے پینترے بدل رہی تھی اور زاہد یوسف اپنی جگہ پر ساکت کھڑا تھا۔ وہ بپھری اور اڑتی ہوئی اس کے اوپر گئی اور بائیں ہاتھ سے اس کی گردن کے نیچے ضرب لگائی۔ زاہد یوسف نے بچنے کی کوشش کی مگر وہ اڑتا ہوا زمین پر آ گرا۔ اس چڑیل کے کہکہے کمرے کو لرزا رہے تھے۔ اس نے زمین سے اٹھنے کی کوشش کی اور اپنی پڑھائی جاری رکھی۔ پھر اس چڑیل نے اڑتے ہوئے ایک لمبی چیخ کے ساتھ اس کی ٹانگ کو پکڑ کر اسے گھما دیا اور دیوار پر دے مارا۔ واجد سمجھا کہ اب وہ نہیں اٹھے گا۔ زاہد یوسف کا چہرہ خون خون تھا۔ اس نے پر اپنا ورد جاری رکھا۔ میرا اگلا وار آخری ہوگا اور ساتھ ہی تیری لاش اٹھانے سے پہلے دیالی اپنے انجام تک پہنچ چکی ہوگی۔ وہ بمشکل اٹھا، ساتھ ساتھ اپنا ورد جاری رکھا۔ وہ چڑیل ہوا میں بلند ہو کر غرانے لگی۔ یہ میرا آخری وار ہے، یہ کہتے ہوئے جیسے ہی چڑیل نے ضرب لگانے کے لیے اپنی دائیں ٹانگ بجلی کی مانند گھمائی، اسی لمحے زاہد یوسف نے اس کے پاؤں کو جکڑ کر اسے گھمایا اور دروازے کے اوپر دیوار پر اسے دے مارا۔ اس کی ایک چیخ بلند ہوئی، وہ ٹکرا کر زمین پر آ گری، ننگی اور گندی گالیاں دیتے ہوئے اٹھی۔ لیکن زاہد یوسف سرعت سے اس کے قریب پہنچا اور پوری قوت سے ہاتھ کو الٹا گھما کر اس کے منہ پر اس نے ضرب لگائی۔ وہ چیخیں مارتی ہوئی لکڑی کے شیلف سے جا ٹکرائی۔ زاہد یوسف زور زور سے ورد کرتا آگے بڑھا اور اسے دونوں ہاتھوں سے اٹھا کر سر کے اوپر بلند کیا اور پوری طاقت سے اسے سامنے والی دیوار پر پٹک دیا۔ ایک بھیانک اور خوفناک چیخ بلند ہوئی۔ وہ لمحے بھر کے لیے دیوار سے لگ کر نیچے زمین پر آ گری۔ وہ چلا رہی تھی اور اس کی کراہیں بلند ہو رہی تھی۔
زاہد یوسف پھر اس کی جانب لپکا اور اپنے سیدھے ہاتھ سے اس کی پتلی اور کالی گردن جکڑ لی، پھر اسے گھسیٹتا ہوا دیوار سے جا لگایا۔ زاہد کا چہرہ خوفناک ہو چکا تھا۔ یہ وہ زاہد یوسف نہ تھا جو واجد کو عشاء کی نماز پڑھتا نظر آیا تھا۔ اب اس کی آنکھیں چیتے کی طرح چمک رہی تھیں، آنکھوں میں غصہ تھا۔ اس نے چڑیل کو گردن سے پکڑ کر اپنے ہاتھ سے اٹھایا اور بھرپور قوت سے اللہ اکبر کہتا ہوا اسے آتش دان کے قریب زمین پر پٹک دیا۔ ایک دل خراش چیخ چڑیل کے حلق سے برآمد ہوئی۔ وہ اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ زاہد یوسف بجلی کسی تیزی سے لپکا اور ٹین کے کنستر سے مشعل نکال کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ پھر اس نے لائٹر نکالا، ہلکے سے شعلے سے وہ مشعل بھڑک اٹھی اور اب اس کے ہاتھ میں مشعل بلند تھی اور داہنے ہاتھ میں لوہے کا وہی چکور ٹکڑا تھا۔ زاہد یوسف کے خون آلود چہرے پر زہریلی مسکراہٹ تھی۔ دونوں ہاتھ اس کے کندھوں سے بلند تھے، مشعل جل رہی تھی اور سرخ روشنی پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ چڑیل آتش دان کے قریب کرا رہی تھی، آگ دیکھ کر اسے اپنی موت نظر آ رہی تھی۔ اب بتا دیالی کے بارے میں کیا کہہ رہی تھی؟ دیکھ مجھے، دیالی کے ایک حقیر مرید کو جو اب تیری موت بنا کھڑا ہے۔ زاہد کے تیور اور لہجہ بہت زیادہ بھیانک ہو گیا تھا۔ وہ اپنی عجیب و غریب بھاری آواز میں چڑیل سے کہنے لگا، تیرے انجام سے تیرے جیسے شیطانی قوتیں دیالی کے علاقے سے میلوں دور رہیں گی۔ وہ چنگھاڑتی رہی، چیختی رہی، پھنکارتی رہی، پھر رونے لگی۔ اس کے حلق سے ایسی آوازیں نکل رہی تھی جیسے اسے زندہ ذبح کیا جا رہا ہو۔ وہ روتے ہوئے زاہد یوسف سے رحم کی بھیک مانگنے لگی۔ مجھے جانے دو، میں وعدہ کرتی ہوں کہ دوبارہ ادھر کا رخ بھی نہیں کروں گی۔ تمہیں دیالی کی قسم، تمہارے رب کی قسم، مجھے جانے دو۔ اب وقت گزر گیا ہے۔ وہ دیالی جو اپنے آستانے سے سالوں نہیں نکلی مگر تمہاری شرارتوں کی وجہ سے اس عمر میں میلوں کا سفر کر کے دوسرے گاؤں گئی۔ تم نے ایک شریف اور بے ضرر لڑکے اور اس کے گھرانے کو تنگ کیا، انہیں تکلیف پہنچائی۔ تمہاری موت کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے لوہے کے ٹکڑے پر کچھ پڑھ کر پھونکا، پھر اس نے چڑیل کے آگے اوپر سے نیچے فضا میں لکیر کھینچی تو وہ اتنی زور سے چیخی کہ پورا کمرہ کانپ گیا۔ واجد اپنی جگہ سب کچھ دیکھ رہا تھا اور تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اب وہ گھائل ہو رہی تھی، اس کا غلیظ جسم لوہے کے ٹکڑے کی حرکت سے جگہ جگہ سے پھٹتا چلا جا رہا تھا۔ وہ اپنے بال نوچ رہی تھی، چلا رہی تھی۔ زاہد یوسف نے ایک بار پھر فضا میں لکیر کھینچی تو اس کے جسم کے بدبودار لوتھڑے نیچے گرنے لگے۔ وہ ٹکڑوں میں بٹ رہی تھی، سسکیاں لے رہی تھی، آہوزاری کر رہی تھی۔ اس نے باواضح بلند اللہ اکبر کہا اور مشعل اس پر پھینکی تو اس کے بالوں نے فوراً آگ پکڑ لی۔ اس کی کریہا چیخیں جیسے کمرے کی چھت کو پھاڑ کر آسمان کی جانب اٹھتی محسوس ہو رہی تھیں۔ اس کا چہرہ جل رہا تھا۔ زاہد یوسف نے مٹی کے تیل کا کنستر دونوں ہاتھوں سے اٹھایا اور اپنے سر سے بلند کر کے آہستہ آہستہ اس پر انڈیل دیا۔ آگ نے آنن فانن چڑیل کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حیرت انگیز طور پر آگ چڑیل کے علاوہ نہ کسی اور چیز کو چھو رہی تھی اور نہ زاہد یوسف کی جانب لپکتی تھی۔ آگ کے شعلے بلند تھے۔ چڑیل کی دل خراش چیخیں کمرے کی در و دیوار کو لرزا رہی تھیں۔ وہ انگارہ بن رہی تھی، ایک دہکتا ہوا انگارہ۔ اس کی سسکیوں کی آوازیں بھی آہستہ آہستہ دم توڑ رہی تھیں۔ زاہد یوسف اپنے پاؤں پھیلائے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے تن کر کھڑا تھا۔ اس کے ہونٹوں سے کلام پاک کی آیتیں جاری تھیں۔ چڑیل آہستہ آہستہ جل کر راکھ ہو رہی تھی۔ وہ لگاتار پڑتا جا رہا تھا۔ پھر اس نے کمرے کا دروازہ کھول دیا، واپس آیا تو وہ راکھ آہستہ آہستہ زمین سے بلند ہوئی اور اڑتی ہوئی ایک جھونکے کی طرح باہر نکل گئی اور کمرے کا فرش بالکل صاف ہو گیا۔ ایک روشنی گھر کے اوپر مشرق سے مغرب کی جانب پھیلتی جا رہی تھی۔ اسی لمحے بنجوسا گاؤں کی مسجد سے اذان کی آواز گونجی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ واجد بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ چارپائی پر پڑا تھا۔ شوکت اور اس کا بھائی واجد کے چہرے پر پانی پھینک رہے تھے۔ وہ بڑبڑا کر اٹھا۔ کمرے میں زاہد یوسف نہیں تھا، بیٹھک میں بھی نہیں تھا۔ بھائی نے بتایا کہ جب ہم یہاں پہنچے تو تم چارپائی پر بے ہوش پڑے تھے۔ زاہد یوسف یہاں نہیں تھا، شاید وہ کہیں چلا گیا دیالی کے کسی اور کام کو نمٹانے۔ تو یہ تھی ایک فوجی اور اس کے گھرانے پر بیتی ہوئی سچی اور ہولناک کہانی۔